नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी मैं अंसार अजीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरें, कुछ वायरल वीडियोस और कुछ तनकीदी तज्ज़िये लेकर के हाज़िर हुआ हूँ। तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करने की अपील करूँगा। सबसे पहले आज की प्राइम टाइम में नाज़रीन गिरामी जर्मनी की बात करते हैं। यहाँ क्रिसमस मार्केट में हुजूम पर तेज़ रफ्तार गाड़ी चढ़ा देने का इल्ज़ाम एक सऊदी डॉक्टर पर लगा है, जिनको गिरफ्तार कर लिए जाने की बात भी सामने आ रही है। जर्मनी में एक सऊदी शख्स को अपनी कार क्रिसमस मार्केट में हुजूम पर चढ़ा देने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया। ये कल रात पेश आया मामला है। बाजार में क्रिसमस की खरीदारी के लिए लोग बड़ी तादाद में जमा थे। वाक़े में अभी तक 2 अफराद के हलाक होने की तस्दीक की गई, ताहम हलाकतों में इजाफे का खदशा है, लेकिन बताया जा रहा है कि ज़ख्मियों की तादाद बहुत ज़्यादा हो चुकी है, आगे बढ़ती जा रही है। एक रिपोर्ट के मुताबिक 40 से करीब अफराद ज़ख्मी हुए हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पुलिस ने वाक़े में मुलव्वस कार के ड्राइवर को हिरासत में लिया। दर्जनों अफराद जो ज़ख्मी हुए वो क्रिसमस मार्केट बंद कर दी गई। इमरजेंसी सर्विस मौके पर मौजूद है। बर्लिन के मगरिब में वाक़े मैग्डेबर्ग शहर 2,24,000 आबादी पर मुश्तमिल है और रियासत सेक्सोनी इनहाल्ट का दारुल हुकूमत है। जर्मन हुकाम का मानना है कि क्रिसमस बाजार पर हमले में मुलव्वस गिरफ्तार शख्स सऊदी शहरी और डॉक्टर है। वो 2006 से जर्मनी में रिहाइश पजीर था। क्या गाड़ी बेकाबू हो गई थी डॉक्टर से या फिर जानबूझकर इस हुजूम पर चढ़ाया गया है, इस बात को लेकर के भी जो है इस वक्त तफसीलात इकट्ठी की जा रही हैं और अभी तक असल मंशा हमला करने वाले का वो वाकई में जो है बेकाबू कार की वजह से था या फिर हमला किया गया था जानबूझकर, ये सामने आना बाकी है। उधर नाज़रीन में आज मॉस्को में भी इसी तरह की एक हमले की खबर आई, लेकिन ये हमला उसी तर्ज का था जैसे वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर अटैक किया गया था और बहुमंजिला इमारत थी। आप लोग जानते हैं वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के बारे में। ऐसे ही रशिया में जो है एक बहुत बड़े कसीर मंजिला इमारत को ड्रोन के ज़रिए से हमला किया गया है, जिसकी वीडियो भी इस वक्त वायरल हो रही है। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो है ड्रोन एक कसीर मंजिला इमारत के करीब आता है ऊपरी हिस्से से और फिर अचानक वहाँ की खिड़कियों से टकराता है और वो वहाँ से आग के शोले भड़क उठते हैं। बहरकैफ नाज़रीन गिरामी इस सिलसिले में भी अब किसका हमला था, जानबूझकर कि या ड्रोन बेकाबू हो गया था या अपना रास्ता भूल गया था या उसको जो लोग ऑपरेट कर रहे थे उन्होंने गलत सिमत ले लिया है, इन तमाम चीज़ों को लेकर के भी। और चूंकि यूक्रेन और रशिया के दरमियान में इस वक्त जिस तरह की जंगी सूरत हाल है, अभी हाल ही में उनके एक बहुत बड़े कमांडर को जो न्यूक्लियर से वाबस्ता थे उनको भी कत्ल कर दिया गया। ऐसी सूरत हाल में इस तरह के हमलों को लेकर के बहुत सारे अलग अलग तरह के तबसरे सामने आते हैं और आलमी सतह पर इस वक्त नाज़रीन गिरामी वो चाहे यूक्रेन का हो या फिर जर्मनी में पेश आने वाला मामला हो या मुख्तलिफ इस वक्त जो है यूरोपियन ममालिक में पेश आ रहे हैं, ये सब अलग ही तर्ज की जो है तबसरे पेश किए जा रहे हैं यूरोपियन ममालिक अखबारात में कि किसी न किसी नौयत से इस वक्त पूरे मगरबी ममालिक को और मशरिक़ वस्ता में जो है जंग छेड़ने की कोशिशें हो रही है। नाज़रीन गिरामी तिल अबीब में यमनी मिसाइल एक मज़ीद मिसाइल हमला हुआ है, यानी कि अंसारुल्लाह लगातार इसराइल पर हमले कर रही है और इसमें बताया यह जा रहा है कि जो अभी ताज़ा हमला हुआ है यमनी मिसाइल से तिल अबीब शहर में जालिम दहशतगर्द इसराइल के क़ल्ब पर, उसमें 16 इसराइली ज़ख्मी हुए हैं। ये ऑफिशियली रिकॉर्ड है। 16 इसराइली ज़ख्मी होने का मतलब आप समझ सकते हैं कि वहाँ पर बहुत बड़ा धमाका हुआ है और बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। मिसाइल हमले के बाद तिल अबीब में खौफ व हरास फैल गया था। यहूदी आबाद कारों का बनकरों की तरफ भाग खड़े होने के मंजर भी सामने आने लगे। इस्राएली एम्बुलेंस ने ऐलान किया कि यमन से दागे गए मिसाइल तिल अबीब पर गिरने के नतीजे में 16 अफराद जख्मी हुए। इस्राएली एम्बुलेंस का बयान है। 14 दीगर पनाहगाहों के रास्ते में जख्मी हुए और 7 को नफसियाती सदमा पहुंचा। इस्राएली मीडिया ने मिसाइल के गिरने के मनाजिर नशर किए हैं और कहा है कि इस्राएली फिजाई दिफाई निज़ाम इसे रोकने में नाकाम रहा है। उधर इस्राएली पुलिस ने बताया कि उन्हें यमनी मिसाइल के नतीजे में तिल अबीब में नुकसान की इत्तलात मौसूल हुई हैं। तो नाज़रीन गिरामी
ابھی ایک دن قبل جو ہے جس طرح سے انصر اللہ کے مختلف الحدیدہ میں ٹھکانوں کو نشانہ بنایا تھا ظالم دہشت گرد اسرائیل نے، اور کل ہی اس نے دھمکی دی تھی کہ جو ہے یمن کو بخشا نہیں جائے گا، ایسے میں آج یہ تازہ حملہ کیا گیا ہے یمن کی جانب سے، اور یہ سارے کے سارے میزائل براہ راست تل ابیب کے قلب پر پڑ رہے ہیں جہاں آبادی ہے۔ تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اگر بڑے پیمانے کی اس طرح کے اگر میزائل لانچ کر دیے گئے تو اسرائیل کی کیا حالت ہو سکتی ہے۔ ادھر ناظرین گرامی اسی طرح کی خبر القسام سے بھی آ رہی ہے کہ القسام نے اب فدائی حملہ شروع کر دیا ہے۔ فدائی حملہ یہ ہے کہ جہاں جہاں بھی متعدد صہیونی فوجی جو ہے جمع ہوتے ہیں ان کے قلب میں جا کر کے خود کو اڑا لینا۔ اب ایسا ہی ایک حملہ ہوا ہے جس میں کئی صہیونیوں کے جہنم واصل ہونے کی خبر سامنے آئی ہے۔ اسلامی تحریک مزاحمت حماس کے عسکری ونگ القسام بریگیڈز کے کارکن نے شمالی غزہ کی پٹی میں جبالیہ کیمپ میں گھسے صہیونی فوجیوں پر پیچیدہ فدائی آپریشن کیا، جس کے نتیجے میں کئی صہیونی جہنم واصل ہو گئے اور زخمی ہو گئے۔ ایک مزاحمت کار نے شمالی غزہ کی پٹی کے جبالیہ کیمپ میں قابض اسرائیلی فوجیوں کے کیمپ کو نشانہ بناتے ہوئے فدائی حملہ کیا تھا۔ اس حملے کے نتیجے میں کئی صہیونی فوجیوں کے ہلاک ہونے اور زخمی ہونے کی خبریں خود یہاں الگ الگ ذرائع سے پہنچانے کی کوششیں ہو رہی ہے۔ اس موقع پر مجاہد نے قابض فوجیوں کی وردی خود پہنی اور صہیونی فوجیوں کا بھیس بدل کر 6 فوجیوں پر مشتمل صہیونی گروپ کو نشانہ بنایا۔ اس حملے میں متعدد صہیونی فوجی ہلاک ہوئے، کئی زخمی۔ جبالیہ کیمپ میں فدائی کارروائی میں کئی صہیونی فوجی ہلاک اور زخمی ہو گئے، عرب ٹی وی کے ایک بیان کے مطابق۔ الجزیرہ نے بھی اس خبر کی تصدیق کی ہے۔ تو ناظرین گرامی اس طرح سے اب مجاہدین کی جانب سے بھی صہیونیوں کو الگ انداز میں نشانہ بنانے کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے۔ ادھر ناظرین گرامی ظالم دہشت گردوں کی دہشت گردی ختم نہیں ہو رہی، لگاتار معصوموں پر حملہ کر کے ان کو جو ہے شہید کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ پہلے تو غرب اردن سرفیت میں یہودی آباد کاروں نے ایک مسجد کو نظر آتش کر دیا، اس کی ایک تصویر اس وقت ہمارے سامنے ہے۔ عینی شاہدین کے مطابق ان دہشت گرد آباد کاروں نے، ان غاصبوں نے گاؤں کے مشرقی علاقے پر دھاوا بول دیا اور بر الوالدین مسجد کو آگ لگا دی اور اس کی دیواروں پر نسل پرستانہ نعروں کی چاکنگ کی۔ مقامی رہائشی آگ کو مسجد میں پھیلنے سے پہلے بجھانے میں کامیاب ہوئے، جس کی وجہ سے نقصان صرف مسجد کے داخلی دروازے تک ہی محدود رہا۔ تو ناظرین گرامی یہ صہیونی درندے کس طرح سے جو ہے ظلم و ستم اور کہاں کہاں تک ان کی حد ہو رہی ہے آپ دیکھیں۔ وہیں طول کرم میں ظالم اسرائیلی بزدلانہ حملے میں القسام کے 4 کارکنوں کے شہید ہونے کی خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ بریگیڈ نے بتایا کہ شہید ہونے والوں میں القسام کمانڈر دوسم سفیان العوفی، شہید فیلڈ کمانڈر طول کرم بٹالین کے کمانڈر طارق محمود الدش اور شہید القسام کمانڈر محمد عوفی اور مجاہد محمد نافذ رحمہ وغیرہ شامل ہیں۔ یہ طول کرم کیمپ سے تعلق رکھتے تھے، وہاں پر براہ راست ظالم دہشت صہیونی درندوں سے لوہا لیے ہوئے تھے، اس درمیان میں ان کو شہید کر دیا گیا۔ وہیں ناظرین گرامی کل جمعہ کے روز جو ظالم دہشت گرد درندوں نے جبالیہ کیمپ میں جو حملہ کیا ہے اس میں 7 بچوں سمیت ایک ہی خاندان کے 7 بچے شہید ہوئے ہیں، تو اس میں خاتون بھی شامل ہے اور جملہ 12 شہریوں کے شہید ہونے کی خبریں آ رہی ہیں۔ جبالیہ النزلہ میں خلا خاندان کے گھر پر ظالم دہشت صہیونیوں نے جو ہے یہ حملہ کیا تھا، 7 بچوں اور خاتون سمیت ایک ہی گھر کے 12 مکین شہید ہوئے اور کئی لوگ جو ہے اس میں زخمی ہونے کی خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ تو ناظرین گرامی یہ مشرق وسطیٰ کی وہ تازہ صورتحال ہے جو اس وقت جو ہے الگ الگ حوالہ جات سے ہم تک پہنچی ہے۔ مجھے یہاں پر اجازت ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بچ پاتا ہے کوئی صحافی کی نگاہوں سے، ملاتا ہے یہ لوگوں کو محبت کی پناہوں سے، کرم اور درد مندی کا ہے ایک سنسار سیدھی بات، عزیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات، عزیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات۔ یہ چینل حق نگر بن کر
کچل دیتا ہے فتنوں کو